अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप हजरात खैर आफियत से होंगे। जी नाज़रीन किराम, इससे पहले हमने मकामुल बयात, मकामुल रस्त, मकामुल सीका, मकामुल हिजाज, इन सारे मकामात में हम नमाज कैसे पढ़ा है, नमाज के अंदर इन मकामात में तिलावत कैसे करें, इसके बारे में मशक़ कर चुके हैं। आज इंशाअल्लाह इन 8 मकामात में से मकामुस सबा में हम तिलावत नमाज में कैसे करेंगे उसे मशक़ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बात पहले बता दूं कि मकामुस सबा में जो है ना, उन आयत को कुरान करीम में पढ़ा जाता है जिन आयतों में अल्लाह ताला के अजाब, इसी तरह खौफ व खशियत की बात आई है, उन्हीं आयत को मकामुस सबा में पढ़ा जाता है। क्योंकि मकामुस सबा में जो है ना, वो दर्द व अलम की और गम की आमेज़श पाई जाती है, जो आप सुनकर आपको मालूम हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वजाअ रब्बुक वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा, वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम, यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसानु व अन्ना लहुज़ ज़िक्रा, यक़ूलु या लैतनी क़द्दमतु लिहयाती, फ़यौमइज़िन ला युअज़्ज़िबु अज़ाबहु अहद वला यूसिक़ु वसाक़हु अहद। या अय्यतुहन नफ्सुल मुत्मइन्नह, इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दियह, फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। अल्लाहु अकबर। समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़तिन लज़ी जमअ मालन वअद्ददह, यहसबु अन्न मालहु अख़लदह, कल्ला लयुनबज़न्न फ़िल हुतमति वमा अदराक मल हुतमह, नारुल्लाहिल मूक़दतु अल्लती तत्तलिअु अलल अफ़इदह, इन्नहा अलैहिम मुक़सदतुन फ़ी अमदिन मुमद्ददह।
اللہ اکبر سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی ناظرین کرام، یہ جو ہے نا مکمل 2 رکعات نماز آپ مقام الصبا میں کیسے پڑھا سکتے ہیں، اس کا ہم نے مثال آپ کے سامنے پیش کیا اور مشق پیش کیا۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کو مکمل ویڈیو بہت پسند آئی۔ تو جن حضرات کو یہ مقامات میں اور بہترین انداز میں قرآن کریم کی تلاوت کرنا پسند ہے، وہ ضرور دوسرے احباب کو شیئر کریں۔ اور ہم نے اس ویڈیو میں کوشش کی کہ مقام الصبا میں خشیت کے ساتھ، جو کہ اس مقام کا اصل چیز ہے، اسی کے ساتھ تلاوت کرنے کی، کیونکہ پہلے ہی ہم نے ذکر کیا کہ اس مقام میں انہی آیات کو پڑھی جاتی ہے، پڑھنا چاہیے جن میں اللہ کی خشیت، جہنم کا تذکرہ ہوا ہو اور لوگوں کے لیے سبق آمیز آیت ہو۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کو یہ ویڈیو اچھی لگی۔ چنانچہ جن حضرات کو مقامات میں اور بہترین انداز میں قرآن کی تلاوت کرنا پسند ہے، اور جو دوست آپ کے قرآن کریم کو بہترین انداز میں تلاوت کرنا چاہتے ہیں، اس ویڈیو کو ان حضرات تک ضرور پہنچائیے تاکہ ان کو بھی یہ سب ویڈیو دیکھ کر کچھ سیکھنے کو ملے۔ آج کی ویڈیو یہیں تک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔